बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं महरीन सब्तैन और ये है मेरा यूट्यूब चैनल। नाज़रीन, 3 खबरें आपके लिए लेकर आई हूँ और एक खबर जो है वो सियालकोट की तहसील डस्का से है। और यहाँ पर एक बाप ने, एक इंतहाई जालिम और लालची बाप ने अपने बेटे को न सिर्फ बल्कि उसके पूरे ख़ानदान को ख़त्म कर दिया, तबाह कर दिया। और किस बात पर, ये पूरा किस्सा मैं आपको सुनाती हूँ। दूसरी कहानी जो है वो आपको बताऊंगी मैं, जहाँ पर एक खातून जो है सेशन अदालत में शराब लेकर आ गई और इसकी दीदा दलेरी देखिए। शराब लेकर आई और क्यों लेकर आई, किसके लिए लेकर आई और उसको किस बात की ढारस थी, वो भी आपको बताऊंगी। और सबसे आखिर में आपको बताऊंगी कि किस तरह से माशाल्लाह माशाल्लाह हमारी जो चिन्योट पुलिस है उसने 4 माह के बच्चे को उसके ऊपर क्या इल्ज़ाम लगाकर उसको अदालत में पेश किया, ये भी वाक़या आपको बताती हूँ। लेकिन पहले सियालकोट की तहसील डस्का में ये जो वाक़या पेश आया, बड़े अफसोसनाक वाक़या, जहाँ पे बाप ने अपने बेटे का पूरा ख़ानदान उजाड़ दिया लालच में। और ये जो हम कहते हैं ना गुस्सा हराम है, गुस्से में, और सिर्फ अपनी ज़ाती खुशी, अपनी ज़ाती तस्कीन के लिए। ये लड़का जो है अदनान इसका नाम है और इसका वालिद जो है, इसके और इसके वालिद के दरमियान जायदाद का कुछ तनाज़ा चल रहा था। लेकिन मामला सिर्फ जायदाद का नहीं था। असल में अदनान के बाप ने कुछ अर्सा पहले दूसरी शादी की थी और दूसरी शादी करने के बाद अपनी पहली बीवी को फारिग कर दिया था। अपनी पहली बीवी को तलाक दे दी थी और उसको घर से निकाल दिया था। अब पहली बीवी से ये बेटा था अदनान, और अदनान को इस बात का बड़ा गिला था, बड़ा दुख था कि उसकी माँ को न सिर्फ ये कि तलाक दी गई, उसे घर से निकाल दिया गया और उसकी जगह एक और औरत को यहाँ लाकर बिठा दिया गया इनके सर पर। अब जब से जो अहले मोहल्ला है वो बताते हैं कि इस शख्स की दूसरी शादी हुई थी, ये अपनी दूसरी बीवी के बहुत नाज नखरे और चोंचले उठाता था और बच्चे जो थे, ख़ास तौर पर इसका ये जो बेटा था अदनान, इसे बहुत तकलीफ़ होती थी देखकर कि उसकी माँ, जिसने इस घर को बड़े माहोसाल दिए थे, ये बच्चे वहाँ पे जवान हुए थे, और उसकी माँ को कभी वो मुकाम नहीं मिला था, कभी वो तवज्जो नहीं मिली थी, कभी वो प्यार और मोहब्बत उन्होंने अपने बाप की आंखों में अपनी माँ के लिए नहीं देखा था। इस बात का अदनान को बड़ा रंज और गम था, जिसकी वजह से आए रोज़ उसकी अपने बाप के साथ लड़ाई रहती थी, मुँह मारी होती थी। जवान औलाद थी और जाहिर सी बात है एक जवान औलाद का गर्म खून होता है। बेशक इस्लाम ने इजाज़त दी है, लेकिन साथ ही साथ जवान औलाद का ख्याल भी करना चाहिए, उसके एहसासात का, और ख़ास तौर पे माँ के साथ एक अटैचमेंट है, वो भी बेटे की। वो एक किस तरह की अटैचमेंट होती है कि जब वो अपनी माँ को तो वो इज़्ज़त नहीं लेते देखता रहा, लेकिन उसने ये देखा कि एक और औरत जिसे अभी थोड़े ही दिन हुए हैं उसे घर की महारानी बनाया हुआ है। फिर उसके बाद घर में आहिस्ता आहिस्ता जायदाद के मामलात पर, लेन देन के मामलात पर, खाने पीने के मामलात पर इनके लड़ाई झगड़े होने शुरू हो गए आए रोज़। अहले मोहल्ला ये बताते हैं कि घर वालों को वो जो ख़र्चा पहले मिला करता था वो अब नहीं मिलता था और उसके बाद वो जो खातून थी उसके नाज नखरों में बच्चों के साथ बहुत सी ज़्यादतियाँ भी हो रही थी, ये कहना है लोगों का जो इर्द गिर्द रहते हैं। अहले मोहल्ला बहुत कुछ जानते हैं, घर के भेदी होते हैं। तो अब क्या हुआ कि एक दिन इन बाप बेटे के दरमियान तल्ख कलामी हुई और इसके बाप को बड़ा सा गुस्सा आया और उसने पिस्तौल निकाला और पिस्तौल से उसने न सिर्फ अदनान को बल्कि उसकी बीवी और उसके 2 बच्चों को वहीं पर मार डाला। यानी कि अपने पोते पोतियों को, अपनी बहू को और अपने सगे बेटे को, अपने ही खून को अपने ही हाथों से मार डाला। इसे कहते हैं कि खून सफ़ेद हो जाना। यकीन मानिए, मैं इस खबर को पढ़ रही थी, मैं सोच रही थी कि क्या पोते पोतियों का एक प्यार मोहब्बत होता है दादा दादी के साथ। तो इस शख्स ने अपने ही हाथों से अपने जवान बेटे की जान ले ली, ना सिर्फ उसकी बल्कि उसके बच्चे और उसकी बीवी जो है सबको उसने मार दिया। और सिर्फ एक अपनी ज़ाती खुशी के लिए, अपनी शादी के लिए, अपनी शादीशुदा, बेशक ठीक है इस्लाम के मुताबिक आप करें, लेकिन जो तकलीफ़, जो ज़्यादती आपने की उस दूसरी औरत के साथ, और वो उस लड़के की माँ थी और जो वो महसूस करता रहा, फिर यहीं पर बस नहीं, आपने उसको, उसकी बीवी को और उसके बच्चों को नाहक कत्ल कर दिया। अब ये शख्स जो ये मफरूर है, इस वक्त उसको ढूंढने के लिए छापे मारे जा रहे हैं, लेकिन ये जायदाद, ये दौलत, ये ज़र, ज़मीन और औरत, इसकी जंग में हमेशा इसी तरह से होता है। दूसरी खबर जो है वो मैं आपको बताऊं, ये खबर बड़ी अजीबोगरीब है। आप सोचिए कि आप एक ऐसी जगह जा रहे हैं जहाँ पर पुलिस है, जहाँ नाके हैं, जहाँ पे अदालत भी सजी हुई है, और उसी अदालत में, सेशन अदालत में आप जा रहे हैं और आप शराब की बोतल लेकर जा रहे हैं। शराब के ऊपर जाहिर सी बात है सज़ा है। और ये खातून जो है ये अपने साथी से मिलने के लिए यहाँ पहुँचती है
اور وہ ساتھی جو ہے وہ مجرم ہے اور وہ اس کے لیے شراب لے کر یہاں پہنچ جاتی ہے. اور آپ کو پتہ ہی ہے کہ بیریئرز ہوتے ہیں, وہاں سے گزرتے ہیں, آپ کے ایک پراپر آپ کی چیکنگ ہوتی ہے, لیکن یہ بڑی دیدہ دلیر عورت تھی جو بڑے دھڑلے کے ساتھ شراب لے کر آئی. کس طرح لے کر آئی یہ بھی سن کر آپ کو حیرت ہوگی. اس نے کیا کیا کہ کوک کی بوتل اس نے لی اور کوک کی بوتل کے اندر اس نے شراب ڈالی اور وہ لے کر وہ اپنے ساتھی کے لیے جا رہی تھی. وہاں پہ جو خواتین پولیس ہے اس نے اب اس کو حراست میں لیا. اس کی جب چیکنگ ہوئی ان کو شک گزرا اور جب انہوں نے چیک کیا تو اس میں سے ایک بڑی گندی اسمیل آ رہی تھی بوتل میں سے, اور ان کو اندازہ ہوا کہ یہ خاتون جو ہے یہ اس کے اندر شراب لے کر جا رہی ہے. جب اس عورت سے پوچھ گچھ کی گئی تو اس نے کہا کہ ہاں میں یہ شراب لے کے جا رہی تھی کیونکہ جو میرا ساتھی ہے جو کہ مجرم ہے اور وہ شراب کا عادی ہے, اور اس نے مجھے یہ کہا تھا کہ تم میرے لیے شراب لے کر آنا کیونکہ شراب کے بغیر اس کا گزارا نہیں ہے. اور یہ خاتون جو ہے یہ محلول اس کے لیے لے کے جا رہی تھی کوک کی بوتل میں ڈال کر. بڑی دیدہ دلیر خاتون تھی, جہاں پر اس کو شاید معلوم نہیں تھا کہ وہ اس طرح سے پکڑی جائے گی, کیونکہ اس شخص نے اس کو یہ طریقہ بتایا اور اس نے اس پر اعتبار کیا, اور اب وہ بھی پکڑی گئی اور اب وہ بھی قانون کے شکنجے میں ہے. تو یہ خاتون کی کہانی میں نے آپ کو بتانی تھی کہ جو بہت زیادہ ہوتا ہے نا, کہتے ہیں دیدہ دلیری جو ہے وہ بھی انسان کو پھنسا دیتی ہے, تو وہی سب کچھ اس کے ساتھ ہوا. اچھا, تیسری خبر جو ہے وہ جناب چنیوٹ سے ہے, اور یہ بڑی عجیب و غریب سی خبر ہے. اس طرح کی کچھ خبریں میں پہلے بھی میری نظروں سے گزری ہیں, کانوں سے گزری ہیں, جہاں پر مقدمہ تو باپ پر ہوتا ہے, ساتھ میں چھوٹے سے بچے کو بھی رگید دیا جاتا ہے. اب ہوا کیا, ماشاءاللہ سے یہ جو ہماری چنیوٹ پولیس ہے اس نے عدالت میں ایک باپ اور بیٹے کو پیش کیا, اور بیٹا جو ہے وہ 4 ماہ کا ہے, اور ان دونوں کی ایلیگیشن ہے. اور ایلیگیشن کیا ہے وہ سن کر آپ کو اور بھی ہنسی آئے گی, اور آپ کا دل کرے گا کہ آپ کیا ماتم کریں, آپ سر پیٹیں, اور آپ کیا کریں. انہوں نے ان کو نہ صرف یہ کہ ان کے اوپر ایلیگیشن لگائی بلکہ ان کو عدالت میں بھی پیش کرایا. یعنی یہیں پہ کوئی تھوڑی سی شرم کر لیتے کہ بھائی بچہ 4 ماہ کا بچہ, چلو باپ پہ آپ الزام لگاتے, 4 ماہ کے بچے کو آپ کیسے نامزد کر سکتے ہیں, حد ہے ویسے, حد ہے سیریسلی. اچھا, وہ ہوتا کیا ہے, یہ بچے و والد کے اوپر ساؤنڈ سسٹم ایکٹ کے تحت جو ہے یہ کارروائی کی گئی, اور ان کو عدالت میں پیش کیا گیا کہ جی گھر میں ایک تقریب تھی اور بہت اونچی آواز میں غالباً یہ لگائے گئے تھے ڈیک سسٹم یا جو بھی, تو اس بنا پر انہیں عدالت میں پیش کیا گیا. اور پھر یہاں پہ جج صاحب نے جو ہے انہیں بڑا لتاڑا چنیوٹ پولیس کو اور ان کو شرمندہ بھی کیا. انہوں نے یہ کہا کہ 4 ماہ کے بچے پر یہ مقدمہ جو پولیس نے بنایا ہے یہ پولیس کی ہی کارکردگی پر سوالیہ نشان ہے. یہ جج صاحب کے ریمارکس ہیں, یہ میرے ریمارکس اب نہیں ہے, میں تو اپنے ریمارکس دے چکی, یہ جج صاحب کے ریمارکس ہے کہ یہ پولیس کی کارکردگی پر سوالیہ نشان ہے. اور انہوں نے یہ بھی کہا کہ بچے اور والد کی گرفتاری سے پولیس باز رہے, یہ ان کو ایک تنبیہ کی کہ یہ آپ کام نہ کریں. اس کے بعد عدالت نے 4 سال کا جو بچہ ہے اس کے تو ضمانتی مچلکے جو ہیں وہ جمع کروانے سے روک دیا. ظاہر سی بات ہے, 4 ماہ کا جو بچہ ہے اس کے کیا ضمانتی مچلکے آپ جمع کریں گے, شرم کا مقام ہے. ویسے میں تو حیران ہو رہی ہوں کہ یہ کس طرح کے پولیس والے ہیں, چھوٹے بچوں کو دیکھ کر تو ویسے ہی انسان کا دل پسیج جاتا ہے. کجا آپ ان کے اوپر مقدمہ جو ہے وہ درج کرا رہے ہیں اور ان کو عدالت میں پیش کر رہے ہیں. تو یہ جج صاحب کی مہربانی کہ انہوں نے نہ صرف ان کو لتاڑا, ان کو شرمندہ کیا, ان کو تنبیہ کی اور ان کو کہا کہ اس بات سے باز آئیں, بلکہ بچے کے جو ضمانتی مچلکے ہیں وہ بھی جمع کروانے سے روک دیا. لیکن شاباش ہے ہماری پولیس پر. مجھے بہرین سبتین کو اجازت دیجیے گا, اپنی دعاؤں میں مجھے بھی یاد رکھیے گا, اپنا بہت خیال رکھیے گا. اللہ حافظ.